बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस्लामाबाद के एडीसी कोर्ट में मेरी पेशी थी। दलाइल दिए गए, मेरे काउंसिल ने मेरा नुक्ता नज़र पेश किया। आईओ को जज साहब ने पूछा कि उनका मौक़िफ़ क्या है। उन्होंने बरमला कहा कि उनकी इन्वेस्टिगेशन में मेरा किसी तरीके से इस केस से नेक्सस नहीं बनता। तो जज साहब ने कहा जब इनका नेक्सस नहीं बनता तो बिला वजह इन्हें किस केस में क्यों घसीटा जा रहा है। हम तो आए थे अपनी प्री अरेस्ट बेल को कंफर्म करवाने, लेकिन जज साहब ने कहा जब इनका नेक्सस ही नहीं है तो इनको बेगुनाह इस केस में क्यों घसीटा जा रहा है, ये इनके साथ ज्यादती क्यों की जा रही है। अगर नेक्सस नहीं है तो आप लिख के दीजिए और केस को डिस्चार्ज होना चाहिए, और अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो आप सामने रखें। तो आएँ बाएँ शाएँ होती रही। उन्होंने जज साहब ने उनको आखिरी मौका दिया है और 26 की तारीख मुकर्रर हुई है। एक और बात जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं वो है कि तारीख की सितम ज़रीफ़ी है कि हम तारीख से सबक नहीं सीखते। कल से जो मौजू ज़ेरे बहस है वो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस का लॉन्च। आपको याद होगा कि पीपीपी पार्लियामेंटेरियंस का लॉन्च हुआ। मैं दो जुमलों में ये तफरीक आपके जरिए कौम के सामने रखना चाहता हूं, और वो ये है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस का लॉन्च हुआ, उसको पार्टी की क़यादत की ताईद हासिल थी, उनकी ईमा और सपोर्ट से हुआ। ये जो लॉन्च है इसे पार्टी की क़यादत की मुखालिफत का सामना करना पड़ेगा। और फिर आपने देखा कि कल जो वहाँ मोअज़्ज़िज़ मेंबरान तशरीफ़ फरमा थे, उनमें से बहुत से लोगों ने तरदीदी बयान भी जारी कर दिया है कि वो इसका हिस्सा नहीं है या नहीं बनना चाहते। तो मैं समझता हूं ये लॉन्च भी लॉन्च के साथ दफन हो गया। शुक्रिया। शाहबाज कुरैशी साहब, काइंडली ये बता दें, थैंक यू। खट्टर साहब ने पीटीआई के अंदर इलेक्शन की बात की थी, उन्होंने कहा 3 साल तक इलेक्शन नहीं हो सकते, वो क्या बात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस्लामाबाद के एडीसी कोर्ट में मेरी पेशी थी। दलाइल दिए गए, मेरे काउंसिल ने मेरा नुक्ता नज़र पेश किया। आईओ को जज साहब ने पूछा कि उनका मौक़िफ़ क्या है। उन्होंने बरमला कहा कि उनकी इन्वेस्टिगेशन में मेरा किसी तरीके से इस केस से नेक्सस नहीं बनता। तो जज साहब ने कहा जब इनका नेक्सस नहीं बनता तो बिला वजह इन्हें किस केस में क्यों घसीटा जा रहा है। हम तो आए थे अपनी प्री अरेस्ट बेल को कंफर्म करवाने, लेकिन जज साहब ने कहा जब इनका नेक्सस ही नहीं है तो इनको बेगुनाह इस केस में क्यों घसीटा जा रहा है, ये इनके साथ ज्यादती क्यों की जा रही है। अगर नेक्सस नहीं है तो आप लिख के दीजिए और केस को डिस्चार्ज होना चाहिए, और अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो आप सामने रखें। तो आएँ बाएँ शाएँ होती रही। उन्होंने जज साहब ने उनको आखिरी मौका दिया है और 26 की तारीख मुकर्रर हुई है। एक और बात जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं वो है कि तारीख की सितम ज़रीफ़ी है कि हम तारीख से सबक नहीं सीखते। कल से जो मौजू ज़ेरे बहस है वो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस का लॉन्च।
آپ کو یاد ہوگا کہ پی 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 پارلیمنٹیرینز کا لانچ ہوا. میں دو جملوں میں یہ تفریق آپ کے ذریعے قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کا لانچ ہوا، اس کو پارٹی کی قیادت کی تائید حاصل تھی، ان کی ایما اور سپورٹ سے ہوا. یہ جو لانچ ہے، اسے پارٹی کی قیادت کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا. اور پھر آپ نے دیکھا کہ کل جو وہاں معزز ممبران تشریف فرما تھے، ان میں سے بہت سے لوگوں نے تردیدی بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ وہ اس کا حصہ نہیں ہے یا نہیں بننا چاہتے. تو میں سمجھتا ہوں یہ لانچ بھی لانچ کے ساتھ دفن ہو گیا. شکریہ. شاہباز قریشی صاحب کائنڈلی یہ بتا دیں، Thank you. پٹیل صاحب نے پی ٹی آئی کے اندر الیکشن کی بات کی تھی، انہوں نے کہا 3 سال تک الیکشن نہیں ہو سکتا، وہ کیا بات ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اسلام آباد کے اے ڈی سی کورٹ میں میری پیشی تھی. دلائل دیے گئے، میرے کاؤنسل نے میرا نقطہ نظر پیش کیا. آئی او کو جج صاحب نے پوچھا کہ ان کا موقف کیا ہے. انہوں نے برملا کہا کہ ان کی انویسٹیگیشن میں میرا کسی طریقے سے اس کیس سے نیکسس نہیں بنتا. تو جج صاحب نے کہا جب ان کا نیکسس نہیں بنتا تو بلا وجہ انہیں کس کیس میں کیوں گھسیٹا جا رہا ہے؟ ہم تو آئے تھے اپنی پری اریسٹ بیل کو کنفرم کروانے. لیکن جج صاحب نے کہا جب ان کا نیکسس ہی نہیں ہے تو ان کو بے گناہ اس کیس میں کیوں گھسیٹا جا رہا ہے، یہ ان کے ساتھ زیادتی کیوں کی جا رہی ہے؟ اگر نیکسس نہیں ہے تو آپ لکھ کے دیجئے اور کیس کو ڈسچارج ہونا چاہیے. اور اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو آپ سامنے رکھیں. تو آئیں بائیں شائیں ہوتی رہی. انہوں نے جج صاحب نے ان کو آخری موقع دیا ہے اور 26 کی تاریخ مقرر ہوئی ہے. ایک اور بات جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ تاریخ کی ستم ظریفی ہے کہ ہم تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے. کل سے جو موضوع زیر بحث ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا لانچ. آپ کو یاد ہوگا کہ پی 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 پارلیمنٹیرینز کا لانچ ہوا. میں دو جملوں میں یہ تفریق آپ کے ذریعے قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کا لانچ ہوا، اس کو پارٹی کی قیادت کی تائید حاصل تھی، ان کی ایما اور سپورٹ سے ہوا. یہ جو لانچ ہے، اسے پارٹی کی قیادت کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا. اور پھر آپ نے دیکھا کہ کل جو وہاں معزز ممبران تشریف فرما تھے، ان میں سے بہت سے لوگوں نے تردیدی بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ وہ اس کا حصہ نہیں ہے یا نہیں بننا چاہتے. تو میں سمجھتا ہوں یہ لانچ بھی لانچ کے ساتھ دفن ہو گیا. شکریہ. شاہباز قریشی صاحب کائنڈلی یہ بتا دیں، Thank you. پٹیل صاحب نے پی ٹی آئی کے اندر الیکشن کی بات کی تھی، انہوں نے کہا 3 سال تک الیکشن نہیں ہو سکتا، وہ کیا بات ہے؟